जानते हैं कि कल मस्जिद में जुमे की नमाज में सजदे की हालत में खुदकुश हमला हुआ, जिसमें बहुत ज़्यादा बेगुनाह लोग शहीद हो गए, जिनमें से बड़ी तादाद यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स की थी और बच्चे, बड़े, जवान और ज़ख्मी तकरीबन 170 से ज़्यादा ज़ख्मी। ये जो हादसा हुआ है सानिया रुनमा हुआ है इस्लामाबाद में, कैपिटल में, ये किसी दूर दराज के इलाके में नहीं हुआ। हम ब्लेम गेम नहीं करना चाहते, ये 2-2-4 की तरह वाज़ेह है कि हमारे हुक्मरान फ़लसफ़ा जो हुकूमत का है, हुकूमत के वजूद का जो फ़लसफ़ा है कि हुकूमत होनी चाहिए, उसमें से एक है कि लोगों की जान की हिफाजत हो। ये ज़िम्मेदारी है इनकी। जब भी कोई हुकूमत अपने अवाम की जान की हिफाजत नहीं कर सकती, वो अपने होने का फ़लसफ़ा खो बैठती है कि होना ही नहीं चाहिए उसको। हमारा वतन नामनी की आग में जल रहा है, पूरा पाकिस्तान, हर रोज़ लोग बेगुनाह मारे जाते हैं। ऐसे लगता है कि पाकिस्तान में पैदा होना जुर्म बन गया है। क्योंकि आप पाकिस्तान में पैदा हुए हैं, लिहाजा आपकी जान माल किसी शय की हिफाजत नहीं होगी। आप मुजरिम हैं, आप यहाँ क्यों पैदा हुए? और हुक्मरान और अशराफिया, जो हुक्मरान अशराफी है, वो एक बयान रवायती सा देती है, पता नहीं कौन लिख के देता है, लेकिन इनके जश्न ख़त्म नहीं होते। हमारी लाशों पे इनके जश्न चलते, इनके जश्न नहीं ख़त्म होते। इनकी पता नहीं किस चीज़ की खुशियाँ मनाते हैं ये, शायद इसलिए खुशियाँ मनाते हैं कि इस कौम के गरीबों के बच्चे मारे जाते हैं। अमूमी तौर पर ऐसी जगहों पर मसाजिद में आम तौर पर गरीबों के बच्चे ही होते हैं, नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह को याद करते हैं, खुदा से गाफिल नहीं है, दुआएं मांगते हैं, शायद उनकी ज़िंदगी बेहतर हो जाए, उनके हालात बेहतर हो जाए, मुतवस्सित तबके के लोग होते हैं। लेकिन आप यकीन कर लें, जब से मैंने होश संभाला इस वतन में लाशें गिरती देखी है, कातिलों को कहीं मैंने नहीं देखा कैफरे किरदार तक पहुँचाया गया। ऑपरेशन हो रहे हैं, ऑपरेशन पे दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन पता नहीं कहाँ हो रहे हैं, खलाओं में होते हैं, किधर होते हैं, नहीं समझ आती। दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा सानिया और हादसा है। ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में मसलक आपस में लड़ें, ये कोई शिया सुन्नी मसला नहीं है। अब यकीन कर रहे हैं, हम सारे यहाँ इकट्ठे खड़े हैं, ये मसला नहीं है हमारे पाकिस्तान में। इन्होंने मिल के पाकिस्तान बनाया था। शायद एक ही दुश्मन है जो उनको पाकिस्तान बनाने की सज़ा भी देता है। हमारे हुक्मरानों को होश के नाखून लेने चाहिए। अभी देखें, हादसा हो चुका है, कितने गरीब लोग शहीद हुए हैं, किसी को कंपनसेट नहीं किया जाता है ना, कंपनसेट करते हैं, गरीबों की फिक्र होती है, फिर जख्मियों के लिए कंपनसेशन होती है, इनको परवाही नहीं है, बस है ही नहीं है। ये है हमारे हुक्मरान। मैं अक्सर कहता रहता हूँ उनकी आंखों पे भी चर्बी चढ़ी है, नज़र नहीं आता है, बहरे हो चुके हुए हैं, अकल पे पर्दे पड़े हुए हैं, पता नहीं ये क्या कर रहे हैं इस मुल्क के साथ। इस मुल्क से जब तक इस पर हमें आदिल हुक्मरान नहीं मिलेंगे ना, रूल ऑफ लॉ, जो कानून से इश्क करने वाले और कानून की हुक्मरानी से मोहब्बत करने वाले लोग नहीं मिलेंगे, जब तक इस मुल्क के अंदर ताकत और पावर आवाम की तरफ मुंतकिल नहीं होगी ना, ये जुल्म नहीं मिटेगा। अवाम में से उन्हीं के नुमाइंदे अगर ऊपर नहीं आएंगे ना हुक्मरान, जो अवाम में से हैं, उस वक्त तक ये दर्द ख़त्म नहीं होगा, बढ़ता चला जाएगा। आज हम यहाँ आए थे, ज़ख्मियों को देखा, हौसले में देखा है, हिम्मत में देखा, जो डॉक्टर की खिदमत कर रहे हैं, वाकई उनसे वो मैक्सिमम से मुतमिन। और शुक्र खुदा है कि पाकिस्तान के मेडिकल के लोगों में, डॉक्टरों में इंसानियत है और वो पेशेंट्स का ख्याल रखते हैं। हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं। इनको सलाम जी बेशक। हाँ, इस दुख को नहीं भूलेंगे। पहले दुखी और दर्दमंद हैं और मुश्किलात का शिकार हैं, इस दुख को नहीं भूलेंगे। और फिर इंशाअल्लाह हम अगले जो आएगा जुम्मा आएगा, हम अगले हफ्ते ऐलान कर देंगे पूरे पाकिस्तान में। इस मुनासबत से हम एहतजाज भी करेंगे। होना तो ये चाहिए था, ये बच्चे यहाँ पढ़ने आए थे, देखे जानबूझ के अटैक हुए, बड़ी प्लानिंग के तहत हुआ कि यहाँ से जनाजे कहाँ गए हैं, यहाँ से KPK में जनाजे गए हैं, GB में गए हैं, कश्मीर में गए हैं, पंजाब के डेरा गाजी खान तक और ऊपर तक गए हैं।
ایسی جگہ کارروائی, چونکہ یہ بچے پڑھ رہے تھے, ڈی ایس کر رہے تھے, آگے بڑھ رہے تھے, تو پلان یہاں سے کیا ہونا چاہیے تھا, ہمارے حکمران چند گھنٹے دے دیتے, ان شہداء کے جنازے عزت اور آبرو کے ساتھ ہوتے, سارے لوگ ہم شریک ہوتے کہ وطن کے بیٹوں کو خدا حافظ کرتے اور دہشت گردوں کو پیغام دیتے کہ تم جتنی دہشت گردی کرو گے وہ تو یونائٹ ہوتے چلے جائیں گے, ہم اکٹھے ہوتے چلے جائیں گے. لیکن کاش ان کے پاس اپنے وطن کے بیٹوں کے لیے فراغت ہوتی, ہم یہی کہہ سکتے ہیں. اور انشاءاللہ العزیز مجھے امید ہے ایک دن ضرور آئے گا, اس ظلم نے مٹ کے رہنا ہے, مٹے گا. کی جانب سے پاکستان تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے کل کا دن ہم پہلے ہی اعلان کر چکے ہیں یوم سیاہ کے طور پہ منایا جائے گا. اور جیسا کہ علامہ ناصر نے کہا, اب اس سیاہی میں سوگ بھی شامل ہے. 8 فروری 2024 کو آپ کا ووٹ لوٹا گیا, ایک جھوٹ کا نظام کھڑا کیا گیا, ایک ظلم کا نظام کھڑا کیا گیا. جو جھوٹ اور ظلم کی بنیاد پر خوشیاں مناتے ہیں ہم ان کو کہتے ہیں شرم کرو. اب ایک سوگ کا لمحہ ہے. آج جو چہرے ہم اندر دیکھ کر آئے ہیں پرعزم لیکن ظلم کا شکار, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم ظالم کا پیچھا کریں گے. کل ہم نے پوری قوم نے اظہار کرنا ہے اپنی بیزاری کا, ووٹ چوروں سے بیزاری کا اظہار کرنا ہے, ان سے بیزاری کا اظہار کرنا ہے جو معصومین پر حملے کرتے ہیں, معصومین کو شہید کرتے ہیں. ہم پوری قوم متحد کھڑی ہے. ہمارے اندر نفاق ڈالنے والے ناکام ہوں گے. پاکستان کو ہم نے فلاح کی جانب لے کر جانا ہے. ہم نے ہر اس شخص کے خلاف کھڑے ہونا ہے جو ظلم کرتا ہے, خواہ وہ ریاست میں ہو یا ریاست کے باہر ہو. ہر جھوٹ کے خلاف ہم نے کھڑا ہونا ہے, جھوٹ کے نظام کے خلاف ہم نے کھڑا ہونا ہے. علامہ اکثر کہا کرتے ہیں, حضرت علی کا قول دہراتے ہیں کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے, ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. آج ہم ظلم کے نظام کے تابع ہیں. ہمارا ووٹ ہی نہیں چرایا گیا, ہماری آزادیاں چرا لی گئی ہیں, ہماری آواز چرا لی گئی ہے. آپ بات کرتے ہیں تو آپ کے اوپر مقدمے قائم ہوتے ہیں, ہم بات کرتے ہیں تو ہم پر مقدمے قائم ہوتے ہیں. ہماری آزادی چھن چکی ہے. تو کل آپ سب سے پورے پاکستان سے اپیل ہے, رکشہ بند کرو, ٹیکسی بند کرو, دکان بند کرو, اس ظلم کو شکست دے گا. تو آپ سب سے کل کے لیے اپیل ہے, یوم سیاہ بھی ہے, یوم سوگ بھی ہے. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو آج ہم یہاں حاضر ہوئے, علامہ صاحب کے پاس ہم نے فاتحہ بھی کیا, اور پھر یہاں جتنی بھی مریض ہیں اور سوسائڈ دھماکے میں زخمی ہیں ان کے پاس گئے ہیں. بہت افسوس ہے, تقریباً میرے خیال میں ایک ہفتے میں 300 سے زیادہ پاکستانی زلزلے کا شکار ہوئے. وہ بلوچستان میں یا خیبر پختونخوا میں یا ادھر جو ہے نا اسلام آباد میں ہوا. تو یہ تو مکمل طور پر حکومت کی ناکامی ہے. حکومت تو مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ آپ جو اپنی اور ڈیوٹی اور ذمہ داری کے لوگوں کو امن دیں, لوگوں کو تحفظ دیں, لوگوں کو بھی ہوگی اور یوم سوگ بھی ہوگا. شام کو جو ہے نا ہمارے بشر بردار جلوس ہوں گے, پہلے مسجدوں میں دعا ہوگی, اور ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو وہ پاکستان بنائے جو کہ قائد اعظم نے جس پاکستان کا سوچا تھا, جس کے لیے پاکستان بنا تھا. میں آخر میں اتنا کہوں گا کہ اس وقت اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے. 2 دن جو ہے نا بلوچستان کے اوپر ڈسکشن ہوئی, لیکن وہ ڈسکشن بھی ایسی تھی کہ اس کی نہ ہونے کی برابر تھی, کیونکہ کوئی وفاقی وزیر بھی نہیں تھا, سنجیدہ کوئی ڈسکشن بھی نہیں ہوئی. ہم سمجھتے ہیں کہ کم از کم 2-3 دن سینٹ میں اور نیشنل اسمبلی میں یہ جو اس وقت سچویشن ہے اس کے اوپر پوری ڈبیٹ اور ڈسکشن ہو. حکومت یہ تمام لوگ جیسی بھی حکومت ہے, ہم اس کو فارم 47 کی حکومت سمجھتے ہیں, نااہل حکومت سمجھتے ہیں, لیکن پھر بھی سمجھتے ہیں کہ ادھر پورا ڈبیٹ ہو. اور ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے کہ ابھی یہ حکومت جو ہے نا یہ ناکام ہو چکی ہے. عملاً طور پر اس ملک میں نئے الیکشن اور نئے الیکشن کمیشن کا انعقاد ہونا چاہیے.